इस हद तक बढ़ चुका है कि इसके बाद मालदीव्स के ही कुछ अथॉरिटीज ऑफिशियल्स ये कह रहे हैं कि मालदीव्स को ये बड़ा महंगा पड़ सकता है और मालदीव्स को इसका खुमियाजा भुगतना पड़ेगा और ताल्लुकात अगर खराब हो गए तो मालदीव्स को लेने के देने पड़ जाएंगे। फिर हंगामा हो गया, होना भी था। उनके मुख्तलिफ लोगों ने कहा हम तो मालदीव नहीं जाया करेंगे, आइंदा हम मालदीव का जो उन्होंने कहा हम बैकआउट मालदीव का वो चलना शुरू हो गया ट्रेंड। Important breaking news coming in with regards to the calling of the trips to Maldives. We are now learning that a renowned travel agency company Ease My Trip has suspended all the Maldives flight booking. एक अपनी खूबसूरत सी तस्वीर उन्होंने जो है वो जजीरों में बैठ के उतरवाई और उतरवा के उन्होंने आज उसको ट्वीट कर दिया या एक्स पे डाल दी सोशल मीडिया पे कि वो मोदी साहब बैठे हुए हैं और खूबसूरत से मनाजिर हैं। वो ये कि ये वो जगह है जहां पर पूरी दुनिया से टूरिज्म आ सकता है, इतनी ब्यूटी है यहाँ पर। उन्होंने सीनिक ब्यूटी की बात की और बहुत सारी उसमें उन्होंने बात की, वहाँ के लोगों से भी मिले, प्रोजेक्ट्स का भी आगाज किया। ट्वीट बल्कि डिलीट किया बाद में। कई जो फिल्म स्टार्स थे उन्होंने कहा कि ये क्या किया भाई, ये किस तरह के जुमले इस्तेमाल हो रहे हैं, ये क्या हो रहा है। अब इन्होंने एक नेशनल मालदीव का एक एम्बैरेसमेंट की, दुनिया ने देखा कि कितने इमेच्योर हैं। इंडिया ने प्रोटेस्ट किया, उसके बाद उन्होंने 3 वज़रा को उनके उधर से जो है वो काबीना से मुअत्तल कर दिया, हटा दिया वज़रा को। क्या मालदीव्स की कुछ वेबसाइट्स जो कि अचानक से बंद हो गई, तो उसके पीछे क्या है? नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। इंडिया स्पेशल में आपका स्वागत है। दोस्तों, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी के बाद मालदीव्स पर भारत का गुस्सा कम होने का नाम नहीं ले रहा। मालदीव्स पर आम लोगों के साथ साथ अब भारत के दिग्गज ट्रैवल कंपनियों ने भी अपने गुस्से का इजहार करना शुरू कर दिया है। देश की बड़ी ट्रैवल कंपनी मेक माई ट्रिप ने मालदीव्स के फ्लाइट्स बुकिंग को कैंसिल कर दिया है। कंपनी के कोफाउंडर और सीईओ निशांत टीटी ने खुद सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर कर ये जानकारी दी है। देश की एकजुटता में शामिल होते हुए मेक माई ट्रिप ने मालदीव की सभी फ्लाइट्स बुकिंग को सस्पेंड करने का फैसला लिया है। बॉलीवुड के कई स्टार्स ने तो सोशल मीडिया पर मालदीव्स की अच्छी क्लास ली है और मालदीव जाने से बिल्कुल इनकार कर दिया है। वही अभिनेता अक्षय कुमार ने कहा है कि मालदीव्स के प्रमुख नेताओं ने कि भारतीयों पर घृणित और भेदभाव करने वाली ये टिप्पणी निंदनीय है। एक अपनी खूबसूरत सी तस्वीर उन्होंने जो है वो जजीरों में बैठ के उतरवाई और उतरवा के उन्होंने आज उसको ट्वीट कर दिया या एक्स पे डाल दी सोशल मीडिया पे कि वो मोदी साहब बैठे हुए हैं और खूबसूरत से मनाजिर हैं और ये सारा। उसके बाद जनाब क्या हुआ कि जो मालदीव हमारा ब्रादर मुल्क और नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल किए उन्होंने सोशल मीडिया पे वजीरों ने, उसके ऊपर जनाब एक हंगामा हो गया, होना भी था। उनके मुख्तलिफ लोगों ने कहा हम तो मालदीव नहीं जाया करेंगे, आइंदा हम मालदीव का जो उन्होंने कहा हम बैकआउट मालदीव का वो चलना शुरू हो गया ट्रेंड कि मालदीव का बैकआउट करो। और उनका एक वजीर दूसरा वजीर ये कह रहा है कमरों से बदबू, ये कह रहा है ये कह रहा है वो, आगे पीछे पता नहीं क्या हुआ। ये वो मालदीव है जो कि ज़ाहिर है कि स्ट्रेटजिक हवालों से बहुत इंपॉर्टेंट रहा है और जहाँ पे जो गवर्नमेंट आई है वो उन्होंने आती कहा है कि इंडियन फौज यहाँ से निकल जाए। अब जनाब ये सारा शोर गुल चलता रहा, उसके बाद जाके उन्होंने ज़ाहिर इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से और उनका सोशल मीडिया भी आ गया कि मालदीव को बाइकआउट करो। कई जो फिल्म स्टार्स थे उन्होंने कहा कि ये क्या किया भाई, ये किस तरह के जुमले इस्तेमाल हो रहे हैं, ये क्या हो रहा है। तो ये बड़ा अनयूजुअल है कि मालदीव के वज़रा ये जुमले इस्तेमाल कर रहे हैं, इंडिया इन इंडिया आउट, वो वहाँ तक। लेकिन ये इस तरह से जो है वो बमबारी शुरू हो गई। इंडिया के तो नहीं एक्सपेक्ट कर रहा था कि ऐसा भी होगा। इंडिया ने प्रोटेस्ट किया, उसके बाद उन्होंने 3 वज़रा को उनके उधर से जो है वो काबीना से मुअत्तल कर दिया, हटा दिया वज़रा को। इस हद तक बढ़ चुका है कि इसके बाद मालदीव्स के ही कुछ अथॉरिटीज ऑफिशियल्स ये कह रहे हैं कि मालदीव्स को ये बड़ा महंगा पड़ सकता है और मालदीव्स को इसका खुमियाजा भुगतना पड़ेगा और ताल्लुकात अगर खराब हो गए तो मालदीव्स को लेने के देने पड़ जाएंगे। ऐसा क्यों है और क्या मालदीव्स की कुछ वेबसाइट्स जो कि अचानक से बंद हो गई, तो उसके पीछे क्या है? आपको बताते हैं इसकी सारी हिस्ट्री। इससे पहले हमने आपके सामने खबर भी पेश की थी जिसमें हमने बताया था कि भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब लक्षद्वीप पहुंचे हैं। वहां पर आइलैंड में उनकी वहां से तस्वीरें, इमेजेस, पिक्चर्स और वीडियोस जो हैं वो वायरल होना शुरू हो गए। तो आप याद रखिएगा कि
مودی صاحب کی تصویریں اور ویڈیوز جب بھی وائرل ہوتی ہیں اس کے بیک ڈراپ میں، اس کے بیک گراؤنڈ میں ایک سگنیفیکنٹ میسج بھی موجود ہوتا ہے، تبھی وہ پکچرز اور ویڈیوز وائرل ہو رہی ہوں گی۔ اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا ان کی پکچرز اور ویڈیوز جب تیجس کی اڑان بھری تو اس وقت بھی وائرل ہوئی، ان کو ٹام کروز تک سے ملایا گیا، اور پھر اس کے بعد جو اٹالین پرائم منسٹر میلنی صاحبہ ان کے ساتھ ان کی سیلفی بہت وائرل ہوئی، اور پھر ہمیں میلنی باقاعدہ یوں کر کے نظر آئی، ہر ایک کا شکریہ ادا کرتے ہوئے، ابھی بھی وہ اس طریقے سے یہ والا جیسٹر استعمال کرتی ہیں جو کہ مودی صاحب کا جیسٹر ہے۔ تو یہ بات، یہ سب اپنی جگہ پر، لیکن لکشدویپ کے حوالے سے ہی بات کی گئی کہ وہ ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں پر ٹورزم بہت ہی کمال طریقے سے فلرش کر سکتا ہے۔ تو دیکھیے بھارت کا ٹورزم تو ہم پہلے ہی جانتے ہیں، ہم نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ ایک بہت بڑی ڈیل جو پہلے ہوئی تھی انڈیگو اور انڈین ایئر لائن کی، اس کے بعد ابھی آکاشا ایئر ان کی جو ہے اس نے 150 بوئنگ جیٹس کی ایک ڈیل کی ہے بہت بڑی۔ تو ٹورزم جہاں اور اس کی بات کی جاتی ہے پورے انڈیا میں، وہیں پر جو لکشدویپ ہے وہ ایک ایسا آئی لینڈ ہے جس کی خوبصورتی بے مثال ہے۔ تو پرائم منسٹر نریندر مودی کا ان پکچرز اور ویڈیوز کے پیچھے جو میسج ٹویٹ بھی انہوں نے اس کا کیا وہ یہ کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر پوری دنیا سے ٹورزم آ سکتا ہے، اتنی بیوٹی ہے یہاں پر۔ انہوں نے سینک بیوٹی کی بات کی اور بہت ساری اس میں انہوں نے بات کی، وہاں کے لوگوں سے بھی ملے، پروجیکٹس کا بھی آغاز کیا۔ لیکن اس جگہ پر جو ٹورزم اگر بڑھ جائے تو مالدیوز کا کیا ہوگا پھر؟ آپ جانتے ہیں کہ مالدیوز بھی وہیں پر ہے، اور مالدیوز کا جو ٹورزم ہے وہ پوری دنیا سے وہاں پر لوگ جاتے ہیں مالدیوز، تو جو ٹورسٹ وہاں پر جاتے ہیں تو وہ تو پھر لکشدویپ جائیں گے، پھر وہ مالدیوز کیوں جائیں گے؟ اور ویسے بھی جو انڈیا ہے وہاں سے بھی لاکھوں لوگ مالدیوز جاتے ہیں ٹورزم کے لیے۔ تو یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ یہ بہت مہنگا پڑ سکتا ہے مالدیوز کو، وہ اس لیے کہا جا رہا ہے کہ ایک تو وہاں سے ٹورزم انڈیا سے ختم ہو جائے گا، اب وہاں کے لوگ نہیں جائیں گے، کیونکہ یہ مسئلہ اتنا بڑا بن چکا ہے کہ جو انڈیا کے لوگ ہیں انہوں نے اپنی عزت کا سوال اس کو بنایا۔ آپ جانتے ہیں وہاں پر نیشنلزم بھی بہت زیادہ ہے، اور پی ایم مودی کے جو سپورٹرز ہیں وہ تو بہت جذباتی ہیں، اور وہ اس چیز کو انہوں نے بہت برا منایا ہے، اور باقاعدہ اب سوشل میڈیا پر اس کے لیے مالدیوز کے خلاف کیمپینز چل رہی ہیں۔ تو اس بنا پر یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ان کو مہنگا پڑ سکتا ہے۔ پہلے میں آپ کو یہ بتاتی ہوں کہ جو گورنمنٹ آف مالدیوز ہے ہیز سسپینڈڈ 3 ڈیپٹی منسٹرز آفٹر دے میڈ ڈیروگیٹری کامنٹس اگینسٹ انڈین پرائم منسٹر نریندر مودی صاحب۔ اب یہ جو 3 ڈیپٹی منسٹرز ہیں یہ ہیں مالشا شریف، مریم شیونا اینڈ عبداللہ مہجوم ماجد، اور یہ ان کی منسٹریز ہیں یوتھ امپاورمنٹ، انفارمیشن اینڈ آرٹس۔ مجھے حیرانی اس چیز پر ہوئی کہ یوتھ امپاورمنٹ اور انفارمیشن اینڈ آرٹس پر کام کرنے والے اگر منسٹرز یا ڈیپٹی منسٹرز کی زبان یہ ہے، کیونکہ دیکھیں منسٹرز جو ہے نا وہ بہت اچھے طریقے سے ان کو ڈیکورم کا خیال ہوتا ہے۔ دوستو اس کے بارے میں آپ کا کیا وچار ہے کامنٹ باکس میں بتاؤں، اور اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کرو۔ دھنیہ واد۔